बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। प्रोजेक्ट नवाज शरीफ मुश्किल में है और प्रोजेक्ट नवाज शरीफ को पहला साफ इनकार हुआ है। जिस तरह से नवाज शरीफ को एक प्रोजेक्ट की तरह लॉन्च किया गया, मीनारे पाकिस्तान जलसा, फिर प्रोटोकॉल और अभी भी जो सारा कुछ चल रहा है, वो चीज़ें अपनी जगह के ऊपर हैं। लेकिन अब सूरत हाल है क्या? सूरत हाल ये है कि मैं तारिक अजीज साहब जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं उनकी ज़बानी आपके सामने रखता हूँ, फिर अगली इनकार वाली बात बताता हूँ। वो कहते हैं कि तस्वीर अभी धुंधली है। मरीम नवाज के तर्जुमान जावेद लतीफ़ के 3 जुमले काबिल गौर हैं। पहला, इलेक्शन में सबके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए। दूसरा, अदालतें नवाज शरीफ के मुकदमात का फैसला जल्द करें। तीसरा, नवाज शरीफ ने अमन, मुफाहमत और मुज़ाकरात का रास्ता अपना लिया। वो कह रहे हैं जनाब हमारा फैसला करें, देखिए आपकी बुनियाद के ऊपर हमने मुंह बंद कर लिया है, हम मजाल है किसी जनरल का नाम लें। अच्छा, अब वो जो लेवल प्लेइंग फील्ड है उसको लेके वो कहते हैं जी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, और लेवल प्लेइंग फील्ड होती तो नवाज शरीफ के लिए रेड कारपेट बिछाया जाता। तो भाई इस्लामाबाद में आप उतरे तो वहाँ रेड कारपेट ही था, लाहौर में आप उतरे तो आपके लिए रेड कारपेट ही था। अब इनकार कैसे हुआ है? आप जानते हैं कि नवाज शरीफ इस वक्त जो इलेक्टेबल्स हैं या जितनी सियासी जमातों के साथ मुलाकातें कर रहे हैं, वो सियासी जमातें ऐसी नहीं हैं कि वो खुद से फैसले करती हूँ। वो सारी सियासी जमातें वो हैं जिनको चाबी दी जाती है, उस चाबी के अकॉर्डिंगली वो चलती हैं। जिसकी 2 मिसालें हैं, एक कराची से एमकेएम है और दूसरी बलूचिस्तान अवामी पार्टी है। एमकेएम का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि जब इमरान खान की हुकूमत गिर रही थी तो वो कहते थे कि हमें आपसे कोई मसला नहीं है, हमें आपसे कोई इशू नहीं है, लेकिन आप मेहरबानी करें वहाँ से फ़ोन करवा लें। तो ये उनकी पोजीशन है। अब हुआ क्या कि एमकेएम का वफ्द लाहौर के अंदर आया तो बताया गया जी इलेक्शन मिलकर लड़ेंगे। फिर यहाँ से मुस्लिम लीग नून का वफ्द कराची गया, फिर उसके अलावा उनकी मीटिंग्स हुई। अब एमकेएम जो है उसको जब आप समझते हैं और बलूचिस्तान अवामी पार्टी को, तो आपको पता होना चाहिए कि चीज़ें कहाँ से हो रही हैं, ये चीज़ें क्यों हो रही हैं। अब अगर एमकेएम के साथ भी मुस्लिम लीग नून कराची के अंदर सीट एडजस्टमेंट करके इलेक्शन लड़ना चाहती थी, तो ये खुद से भी एक सवाल था कि आखिर मुस्लिम लीग नून इतनी डिफेंसिव क्यों है। अब अंदाज़ा इस बात से करें कि अगर एमकेएम जो है वो नून लीग से अपनी रिवायती सीटों पर सीट एडजस्टमेंट से माजरत करते हुए इनकार कर दे, तो फिर आपको मान लेना चाहिए कि बात नहीं बन रही और इतना आसान खेल नहीं है। और शायद एमकेएम को ये डर है कि वो रिवायती सीटों के ऊपर अगर मुस्लिम लीग नून के साथ अगर उनका सीट एडजस्टमेंट हुई तो मुमकिन है वो अपनी सीटें भी हार जाएं। एक इसका पहलू तो ये हो सकता है। दूसरा पहलू ये है कि वहाँ से चाबी है कि नहीं बस ठीक है, तो अभी शायद नवाज शरीफ से कोई और गारंटीज देनी हो, शायद नवाज शरीफ को ज़रा और करना हो, तो चीज़ें इस तरह से। अब हुआ क्या है? वो कहते हैं जनाब लियारी के अंदर, किमाड़ी के अंदर और मलीर के अंदर ये वो हलके हैं जहां पे हम आपके साथ सीट एडजस्टमेंट कर सकते हैं। और जो इस हवाले से उन्होंने कहा कि हैदराबाद की कौमी असम्बली की दोनों नशिस्तों पर हम अपना उम्मीदवार लाएंगे, जबकि मीरपुर खास, नवाब शाह, सखर, लाड़काना, टंडू अला यार के अंदर जो है वो हम आपके साथ वो कर सकते हैं। कराची के अंदर उनका सिर्फ लियारी, किमाड़ी और मलीर, इसके अलावा अगर आप सोच रहे हैं तो आप जनाब आली ये मत सोचिएगा। अब इससे आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि सूरत हाल क्या है। ये अलग बात है कि नवाज शरीफ आज एक रोज़ा दौरे के ऊपर सियालकोट जो है वो रवाना हो चुके हैं और वहाँ पे वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ खिताब उनका करवाया जाएगा। लाहौर में जिस तरह से कराया जा रहा है, अभी नवाज शरीफ को इधर भी किया जा रहा है, उधर भी किया जा रहा है। यानी अभी लगता ये है कि बहुत सारी चीज़ें शायद तय होना है या बहुत सारी चीज़ों के ऊपर कोई इश्यूज़ हैं जिसको हल अभी किया जा रहा है। इस जो अगला हफ्ता शुरू हो रहा है उसके अंदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी उनकी जो बर्रियत की दरख्वास्तें हैं वो लगी हुई हैं। गो के अंदाज़ा तो ये था कि पिछले वीक के अंदर ही जस्टिस आमिर फारूक फैसला कर देंगे, तो इस बार उन्होंने कहा था कि हम ये जो रूटीन का डिविजनल बेंच है उसको मनसूख कर देंगे, आपको 2-2.5 घंटे सुनेंगे। तो उम्मीद है 2-2.5 घंटे के अंदर फैसला करके नवाज शरीफ को जो है वो क्लीन चिट दे दी जाएगी। बिल्कुल क्लीन चिट दी जानी चाहिए। अब जाहिर है कि नवाज शरीफ के साथ जो
چیزیں ہیں وہ اپنی جگہ کے اوپر ہیں. اچھا دوسرا, عمران خان کی لیگل ٹیم نے کچھ چیزیں ایسی کی ہے. حامد خان نے اور بیرسٹر گوہر تو یہ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کا جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے اس میں چلیں, ایک تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو عدالت کے اندر چیلنج کریں گے, دوسرے نمبر کے اوپر وہ کہتے ہیں کہ عمران خان یہ الیکشن لڑیں گے. اب اس حوالے سے ایک چیز جو نیا کٹا کھولنے والی ہے وہ بیرسٹر علی ظفر جو ہے وہ بھی بڑے منجے ہوئے وکیل ہیں, کانسٹیٹیوشن کو سمجھتے ہیں اور عمران خان کے قابل اعتماد لوگوں میں ہے. اس کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ ان کو چند روز پہلے ہی سینٹ کے اندر جو ہے وہ قائد ایوان کے طور کے اوپر جو ہے اپوزیشن لیڈر یا پارلیمانی لیڈر جس کو آپ کہہ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا, اس کے طور پہ مقرر کیا گیا. اب وہ کہتے ہیں کہ کچھ قانونی رکاوٹیں ایسی ہیں کہ شاید عمران خان جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا الیکشن نہ لڑ سکیں. وہ رات کو جیو کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ اس بات کا امکان موجود ہے, اور اس کا حوالہ انہوں نے دیا کہ سپریم کورٹ کا نواز شریف کی پارٹی سربراہی کیس کا فیصلہ جو ہے ان کے راستے میں رکاوٹ بن سکتا ہے. اور اس حوالے سے اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کے اوپر انہوں نے ضرور تنقید کی کہ انہوں نے اس فیصلے کو دباؤ میں تبدیل کیا ہے, لیکن وہ جو نواز شریف جب ان کو سزا ہوئی تھی اور نااہل ہوئے تھے اس کے بعد پارٹی کی سربراہی ان کے ہاتھ سے گئی تھی, اب اسی کیس کا حوالہ دے رہے ہیں بیرسٹر علی ظفر. لیکن ظاہر ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کو چیلنج کرتی ہے اور اس فیصلوں کو لے کے ان کو کوئی ریلیف ملتا ہے تو صورتحال ہو, اگر ریلیف نہ ملا تو پھر صورتحال تھوڑی سی مختلف ہو جائے گی. اب اس کو لے کے ان کے لوگ آج کل چونکہ خبریں جو ہے ان کے ترجمان نما کچھ صحافی ہمارے دوست ہیں وہ ٹی وی کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں, وہ ہمیں بتاتے ہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا کیا ہونے جا رہا ہے, تو وہ خبر تو خیر نہیں ہوتی, وہ کہیں سے انفارمیشن ان کے پاس ہوتی ہے جو وہ شیئر کرتے ہیں. اب اعزاز سعید کہہ رہے جی ہمیں معلومات موصول ہو رہی ہیں کہ شاید بلے کا نشان بیلٹ کے اوپر ہوگا, لیکن امیدوار ٹکٹ بھی لیں لیکن وہ ٹکٹ لینے والے امیدوار میدان میں نہ ہوں. اب وہ امیدوار میدان میں کیوں نہیں ہوں گے, اس کی ایک دو وجوہات ہی ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ ٹکٹ واپس کر دیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تحریک انصاف نے اس کے حوالے سے ایک پورا پلان بنایا ہوا ہے کہ ہم کسی بھی حلقے کے اندر کسی ایک شخص کو فائنل نہیں کریں گے, بلکہ ہم کوئی 3 امیدوار جو ہے وہ کم از کم فائنل کریں گے, تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ اگر ایک صاحب بھاگ گئے ہیں تو دوسرے ہوں گے تو ان کے کاغذات جو ہیں وہ بھی اسی حوالے سے جمع کرائے جائیں. تو دوسری صورت یہ ہے جو اس وقت چل رہی ہے کہ سمپل سی بات ہے, مثلا ایک شخص ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ ہولڈر ہے یا پاکستان تحریک انصاف کے کہنے کے اوپر الیکشن لڑ رہا ہے, تو اس کو اٹھا لیا جائے اور اٹھا لینے کے بعد اس کے اوپر اس کے گھر والوں کے اوپر مقدمے بنائے جائیں. اگر کاروبار ہے تو کاروبار کو سیل کر دیا جائے, تو وہ بیچارہ نہ الیکشن کیمپین کر سکے اور ٹکٹ تو اس کے پاس ہوگا. اب یہی ہے, لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ سارا کچھ کرنے سے الیکشن کی حیثیت اور وقت کیا رہ جائے گی. اگر آپ نے یہ کرنا ہے اور اس طرح سے کرنا ہے تو پھر وہی بات ہے کہ آپ پھر الیکشن کے چکر میں نہ پڑیں. پھر آپ ایک سمپل سا نوٹیفیکیشن کریں اور وہ نوٹیفیکیشن کے اندر بتائیں کہ جناب نواز شریف جو ہے وہ وزیر اعظم بن جائیں گے. اچھا ایک بات جو کل سے بلاول اور اس کے بعد بلاول کے علاوہ زرداری کے درمیان ایک تو ڈان نے لکھا ہے کہ روم آف ڈس ایگریمنٹ, کہ ان کے درمیان اختلاف ضرور پایا جا رہا ہے, اور انہوں نے بتایا جی یہ کوئی باپ بیٹے کا اختلاف آپ اس کو کہہ سکتے ہیں لیکن آپ اس کو لڑائی نہیں کہہ سکتے. اب پیپلز پارٹی کہتی رہے کہ گڑبڑ نہیں ہے, لیکن ظاہر ہے کہ زرداری کے انٹرویو سے بلاول کو نقصان پہنچا ہے. بلاول اپنے آپ کو جو پورٹرے کر رہے تھے مجھے موقع دے مجھے وزیر ہے, باپ کہتا نہیں بھائی ابھی یہ تجربہ کار نہیں ہے. تو آصف زرداری نے لاہور آنا تھا لیکن لاہور کا دورہ طے شدہ انہوں نے منسوخ کیا اور دبئی پہنچے, اور صورتحال آپ کے سامنے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.